हेलो एवरीवन, लेडीज एंड जेंटलमैन एंड नौजवान यूथ। मैं प्रोफेसर मैनुअल रफाइल क्रिश्चियन। मेरा ताल्लुक पाकिस्तान के अंदरूनी सिंध शहर लाड़काना से है और इसीलिए मैं खुद को हमेशा प्राउडली सन ऑफ मोइंजोदड़ो भी कहता हूँ। मेरा बचपन, मेरी नौजवानी सारी लाड़काना में गुजरी है। टू बी ऑनेस्ट, आई फील प्राउड सन ऑफ लाड़काना, सन ऑफ मोइंजोदड़ो। मेरा ताल्लुक एक इंतहाई गरीब घराने से है। मेरा वालिद जो मेरा हीरो था, जो आज भी मेरा हीरो है, जिसे मैं डैडी कहता था, आज भी उसे डैडी कहता हूँ, वो एक मजदूर आदमी था। वो सुबह सवेरे घर से निकलता था मजदूरी के लिए और सूरज डूबने तक वो मजदूरी करता था और शाम को घर आता था। लेकिन उसे बहुत शौक था कि मैं पढूं, क्योंकि वो शायद नामासदा हालात की वजह से वो खुद ना पढ़ सके, उन्हें पढ़ने का बहुत शौक था। तो उन्होंने अपना पूरा फोकस मुझ पे किया और मैंने उनके शौक को पूरी कोशिश के साथ, पूरी लगन के साथ पूरा करने की कोशिश की है। यही वजह है कि मैंने सारी जिंदगी इल्म फैलाने, पढ़ाने, इल्म फैलाने और उन लोगों की मदद की है जिन्हें पढ़ने का शौक है लेकिन किसी वजह से वो पढ़ नहीं सकते। रहबर दी एडवाइजर एक ख्वाब है मेरा। उस ख्वाब में 3 चीज़ों को मैंने बड़ा प्रमोट किया है: डेडिकेशन, मोटिवेशन और एजुकेशन। हमारा स्लोगन है कि वी डोंट फीड द फिश, वी टीच हाउ कैच द फिश। कि आप मछली पकड़े और खुद किसी का मोहताज ना हो, बल्कि खुद सारी जिंदगी अपने पैरों पे खड़े होके आप मछली पकड़ने का फन सीखे। इस सिलसिले में मुझे एक चीज़ बड़ी अच्छी याद आई है कि जॉन वॉटसन, एक बहुत बड़ा साइकोलॉजिस्ट, अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट, बिहेवियर साइकोलॉजिस्ट, उन्होंने इन्वायरमेंट का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि आप मुझे 5-10 बच्चे दे दें और उनके स्टिकर लगा दें कि किसे आपने डॉक्टर बनाना है, किसे इंजीनियर बनाना है, किसे आपने पागल बनाना है, किसे डाकू बनाना है और किसे कसाई बनाना है, किसे जो है वो नफ्सियाती मरीज बनाना है। तो मैं चंद सालों बाद आपको वही बच्चे प्रोवाइड करूंगा। और गलबन शायद उसने इस प्रोजेक्ट पे प्रिंसिपली काम भी किया। मैं समझता हूँ कि ये पॉसिबल है। इन्वायरमेंट एंड फीडबैक वो चीज़ है जिसके ज़रिए हम बच्चों को मोटिवेट कर सकते हैं, जिसे अब साइकोलॉजी में करियर काउंसलिंग एंड गाइडेंस कहते हैं, जिसका बड़ा फुकदान है पाकिस्तान में, इंडिया में बड़ा फुकदान है, बल्कि सब कॉन्टिनेंट में कहने का बड़ा इसका फुकदान है। हम अपने बच्चों को उनकी जज्बे, उनकी शौक, उनकी लगन के मुताबिक और उनका पोटेंशियल जो है, साइकोलॉजिकल मेंटली पोटेंशियल है, उसके मुताबिक उन्हें तालीम की गाइडेंस दे। इस सिलसिले में रहबर दी एडवाइजर ने बड़ा काम किया है और हमारा मोटिवेशन इसी सिलसिले में है कि हम अपनी जनरेशन को मोटिवेट करें, उनको तालीम के लिए दिए। इस सिलसिले में पाकिस्तान में एक चीज बड़ी नोट की गई है, इंडिया और पाकिस्तान में, जहां तबकाती ऊंच नीच है वहां मुआशी ऊंच नीच भी है पाकिस्तान में बहुत ज्यादा। मुझे अच्छी तरह याद है कि बहुत से ऐसे बच्चे को मैं जानता हूं जिन्होंने दिल लगा के मेहनत की। उनका ताल्लुक गांव देहात से था, लेकिन उनका मेडिकल में दाखिला हो गया, उनका इंजीनियरिंग में दाखिला हो गया, लेकिन उनके पास फीस जमा कराने के पैसे नहीं थे। इस वजह से वो अपनी तालीम हासिल ना कर सके। तब मैंने इस काम का बेड़ा उठाया। मैंने पैगाम दिया लोगों को कि जहां तक भी मुमकिन हो सके, सिर्फ पैसों की वजह से कोई गरीब का बच्चा, डेडिकेटेड बच्चा, नौजवान पढ़ने से महरूम ना रह सके। और हम इस सिलसिले में बहुत कामयाब हैं। मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि मैं किसी को मायूस ना करूं। इस सिलसिले में रहबर दी एडवाइजर ने प्राइमरी स्कूल से लेके PhD लेवल तक यूथ को प्रमोट किया, उनकी करियर काउंसलिंग की है और उनको स्कॉलरशिप दिए हैं। लेकिन अभी बहुत कुछ कम करना बाकी है, खास तौर पे गुर्बत के, पाकिस्तान के इस वक्त जो मुआशी हालात हैं वो बहुत बुरे हैं। तालीम बहुत महंगी हो चुकी है। सरकारी इदारों में हुकूमत देती है खर्चा, हर हुकूमत हर चीज़ देती है, लेकिन उन तक वो तालीम सही तरीके से नहीं पहुंच रही है, बदकिस्मती से, जिस तरह पहुंचनी चाहिए। उसके अलावा हमारे साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि औरतों को, लड़कियों को उस तरह तालीम नहीं दी जाती जिस तरह उनका हक है तालीम देना। तो रहबर दी एडवाइजर ने पूरी कोशिश की है कि लड़कियों को, ख़वातीन को आगे लाया जाए, उनको प्रमोट किया जाए, उनकी तालीम और करियर काउंसलिंग की जाए। इस सिलसिले में रहबर दी एडवाइजर ने बड़ी कोशिश की है, बड़ी मेहनत की है। और इसी तरह हम सिर्फ पढ़ाई नहीं बल्कि करियर काउंसलिंग के साथ साथ मुआशी इस्तेहकाम के लिए भी कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि सिर्फ इल्म हासिल करना नहीं है, इल्म के साथ शऊर और अपने पैरों पर खड़ा होना भी बहुत ज़रूरी है। तो रहबर दी एडवाइजर कोशिश कर रही है
کہ اپنے بچوں کو ایک وہ شعور اور وہ آگاہی دے سکے جس سے وہ بچے اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکے، اپنی فیملی کے لیے سپورٹ کا باعث بن سکے اور اپنی زندگی کو آسان بنا سکے۔ میری ابتدائی تعلیم لاڑکانہ سینٹ جوزف اسکول سے تھی۔ لاڑکانہ سینٹ جوزف اسکول کے بعد پھر میں نے ڈگری کالج لاڑکانہ سے تعلیم حاصل کی اور پھر میں یونیورسٹی آف سندھ میں مزید اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے چلا گیا، لیکن وہاں تک مجھے پہنچنے کے لیے بہت جستجو اور بہت محنت کرنی پڑی، کیونکہ میرے ڈیڈی کا انتقال ہو گیا تھا تو میں ہی اپنے گھر کا بڑا تھا، اس لیے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو سپورٹ کرنے کے لیے، ان کی تعلیم کے لیے پھر مجھے آگے آنا پڑا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ دن میں یونیورسٹی پڑھتا تھا، شام کو میں جاب کرتا تھا۔ میری ساری زندگی اسی طرح اسٹرگل میں گزری ہے، لیکن اس کے باوجود نہ صرف میں خود پڑھا ہوں، میں نے اپنی بیوی کو بھی یونیورسٹی پڑھایا اور ہم دونوں میاں بیوی نے 6 سال یونیورسٹی میں پڑھائی کی ہے۔ سندھ یونیورسٹی سے آنرز کیا، ماسٹرز کیا، ٹاپ کیا دونوں سبجیکٹ میں۔ پھر میں نے ہسٹری ماسٹرز کیا، وہاں بھی میں نے ٹاپ کیا، اور پھر میڈلسٹ ہونے کے بعد، ٹاپ کرنے کے بعد پھر مجھے یونیورسٹی میں ہی پڑھائی کا موقع ملا، لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اس کے لیے مختلف جگہ پر، مختلف موقعوں پر میں نے بڑی محنت کی ہے، میں نے بڑی اسٹرگل کی ہے، بڑی رکاوٹیں آئی ہیں میری زندگی میں، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک میں پاکستان میں رہا ہوں میں نے بہت ہارڈ لائف گزاری ہے، بہت جستجو کی ہے، بہت محنت کی ہے۔ انگلینڈ آنے کے بعد بھی میں نے بڑی محنت کی ہے، بڑی اسٹرگل کی ہے، لیکن جو لوگ محنت کرتے ہیں خدا ان کو صلاح دیتا ہے۔ کسی کی محنت ضائع نہیں جاتی، میری محنت بھی ضائع نہیں گئی۔ آج میں، نہ صرف میں بلکہ میری فیملی، ہم 6 لوگ ہیں اور ہم 6 کے 6 لوگ ہی دنیا کی ٹاپ رینکنگ یونیورسٹی سے ڈگریاں ہولڈر ہیں، بشمول میرے 4 بچے۔ ہم لوگ بہترین تعلیم یافتہ ہیں اور اپنی محنت کے وسیلے سے ہیں، لیکن میں آج بھی شکر گزار ہوں ان لوگوں کا جنہوں نے مشکل حالات میں میرا ہاتھ پکڑا اور میرے راہبر بنے، میرے رہنما بنائے۔ مجھے خاص طور پہ اس وقت 2 لوگوں کا نام لینا بہت ضروری ہے، بلکہ 3 لوگوں کا نام لینا بہت ضروری ہے۔ جناب الطاف حسین میرانی، جناب خادم حسین جنیجو صاحب اور پروفیسر شاہ صاحب سندھ یونیورسٹی۔ ان 3 مہربانوں کی وجہ سے میری زندگی میں کافی آسانیاں آئیں اور میں بہتر طریقے آج یہاں تک پہنچ سکا ہوں۔ میں ان تینوں کا آج شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا۔ ان کی ہی رہنمائی کی وجہ سے پھر میں نے آنے والے وقت میں بہت سارے سینکڑوں اسٹوڈنٹس کا ہاتھ پکڑا، اور جس طرح میرے کچھ رہنما بنے تھے میں دوسروں کا رہنما بنا ہوں۔ اور میں نے یہ ایک چیز سیکھی ہے زندگی میں کہ جو لوگ جستجو کرتے ہیں، جن میں جذبہ ہوتا ہے، جن میں لگن ہوتی ہے، جن میں جنون ہوتا ہے، وہ لوگ ضرور اپنی منزل کو پاتے ہیں۔ خدا خود زمین پر اتر آتا ہے ان کے لیے مدد کرنے کے لیے۔ اس لیے کبھی بھی مایوس نہ ہوں۔ ہاں، آپ محنت کریں، آپ جستجو کریں، آپ لگن کریں، خدا آپ کی مدد کرے گا۔ خدا کسی نہ کسی روپ میں آپ کے پاس آئے گا اور آپ کا ہاتھ پکڑ کر آپ کو منزل کی طرف لے کے جائے گا۔ میں آپ کے سامنے زندہ گواہ ہوں۔ مایوس نہ ہوں، ہمت کیجئے، کوشش کیجئے، لیکن محنت سخت کرنی پڑے گی، اب کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ وش یو گڈ لک۔ تھینک یو ویری مچ۔